अस्सलाम वालेकुम। अनवर मकसूद की दुखी दिल की बातें आज मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इससे पहले मैं हूं अनीस खान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल अनीस खान ऑफिशियल। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया, इसको सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, इस पे कमेंट कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। अनवर मकसूद जो इंतहाई मशहूर ड्रामा निगार, मुसन्निफ़, मज़ाह निगार और इंटेलेक्चुअल है, उसने अपने एक वीडियो बयान में बहुत ही तशवीश और दुखी दिल के साथ कुछ बातें की हैं। उसने ये कहा है कि पूरी दुनिया में जनरल इलेक्शन होते हैं, यानी आम इंतखाबात। पाकिस्तान में बदकिस्मती से जनरलों का इलेक्शन हो रहा है और हर पार्टी की ये कोशिश है कि हमारा जनरल लग जाए। ये दुनिया में कहीं नहीं हो रहा। उसने साथ में ये दुआ भी की कि या अल्लाह किसी सिपाही को फ़ौज का सुपरसालार बना दे ताकि पूरी कौम का उस पर एतमाद हो। अगर इंटेलेक्चुअल और लिखारी और जो ज़हीन ज़हने हैं वो इतने परेशान हैं तो आम आदमी की क्या हालत होगी। पूरी दुनिया में अफवाज हैं, पूरी दुनिया में अफवाज के सरबराह का तकर्रुर होता है, लेकिन जो हैजान और सियासी बेचैनी पाकिस्तान में है ये कहीं पे नहीं है। 22 करोड़ अवाम का मुल्क, छठी बेहतरीन और बहादुर फौज, पहला एटमी इस्लामी मुल्क, दुनिया का 7वां एटमी मुल्क, और उसकी फ़ौज के एक सरबराह की तैनाती से पिछले 6 माह से जो हंगामा खेज दौर गुजर रहा है उसने हर बंदे को इंतहाई तशवीश में मुब्तला किया है। पढ़े लिखे लोग, बाशऊर लोग जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, जो पाकिस्तान को आगे बढ़ता देखना चाहते हैं, वो इन बातों से इंतहाई तशवीश में मुब्तला है। हम सब पाकिस्तान से बेपनाह मोहब्बत करते हैं, हमें अपने फ़ौज पे फ़ख्र है, लेकिन सियासतदानों की नाअहलियों और इस्टेब्लिशमेंट के गठजोड़ ने जो ये हाल कर दिया है पाकिस्तान का कि मईशत, आपकी स्टेट बैंक के रिज़र्व 26% गिर गए हैं, आपके जो बेरोज़गारी है वो 22% बढ़ गई है, आप की जो डिफ़ॉल्ट रेशो है वो 74% पे जा रहा है। ये सिर्फ़ और सिर्फ इस एक तैनाती की वजह से है जो 29 नवंबर को आएगी। अल्लाह करे ये मरहला खैरियत से गुज़र जाए और आवाम सकून का सांस ले। पाकिस्तान में बदकिस्मती से 4 मार्शल लॉ लग गए थे जिससे जमहूरियत का वो जो तसलसल था वो तबाह हो गया है। अवाम अपने नुमाइंदों को चुनते हैं, जो नाअहल होंगे अगले इलेक्शन में कोई उसको वोट नहीं देगा, लेकिन आपकी मुदाखलत ने हमेशा से पाकिस्तानी अवाम के मैंडेट की तौहीन की है और बंद कमरों में जो फैसले होते हैं वो अवाम पे मुसल्लत किए जाते हैं। पहले तो सोशल मीडिया का दौर नहीं था, लोग मान जाते थे और आपसे पे यकीन करते थे, लेकिन अब आवाम को समझाना बड़ा मुश्किल है। और पहली दफ़ा वो लोग जो आपके शाना बशाना 5th जनरेशन वार में खड़े थे, जो हिंदुस्तान के प्रोपेगंडे का जवाब देते थे, जो इंडियन लॉबी अफ़गानिस्तान में सरगर्म थी उसके प्रोपेगंडे का जवाब देती थी, जो पीटीएम और कौमपरस्त जुमातों की प्रोपेगंडे का जवाब आपके शाना बशाना देती थी, उन सब को बाशऊर लोगों को आपने नाराज़ कर दिया है। यही वजह है कि अब आपको हर तरफ से तनकीद हो रही है, लेकिन आपके साथ या आपके दिफा में कोई खड़ा नहीं हो रहा। इसलिए नहीं कि हम आपसे मोहब्बत नहीं करते, हम आपसे बेपनाह मोहब्बत करते हैं। ये इसलिए है कि कुछ गलत फैसलों से आवाम भी न्यूट्रल हो गई है। ये जो हालात चल रहे हैं ये पाकिस्तान के लिए ये दुश्मनों का मंसूबा था कि अवाम और फ़ौज में फासले बढ़ जाएं। जनरल हमीद गुल ने 20 साल पहले कहा था ये बदकिस्मत लम्हा होगा जब फ़ौज और अवाम आमने सामने खड़ी होगी। आप किसी एक बंदे को कॉर्नर कर रहे हैं जिसके
پاپولرٹی سے آپ گھبرا رہے ہیں، جس کے پیچھے عوام کڑی ہے، جو آپ سے طاقتور ہے، جو آپ نہیں دیکھنا چاہتے اپنے سے زیادہ کسی کو طاقتور، تو اس کے ساتھ جو آپ کر رہے ہیں، اس سے پورا ملک ہے جان میں مبتلا ہے اور بہت ہی مشکل صورتحال ہے۔ انور مقصود جیسا بندہ جس نے ساری عمر مزاح لکھا ہے، وہ اگر دکھی دل کے ساتھ یہ ویڈیو بیان جاری کر رہا ہے تو اندازہ لگائیے گا کہ حالات بہت نازک ہیں، اور یہ ہر بندے کی آواز ہے، ہر بندہ پریشان ہے۔ معیشت کا برا حال ہے، سیاست کا برا حال ہے، لوٹ مار کا بازار گرم ہے، ہر طرف بے چینی ہے، جو برین ڈرین ہو رہا ہے۔ پڑھے لکھے لوگ پاکستان سے بھاگنے کے چکر میں ہیں کہ یہاں کوئی مستقبل نہیں ہے۔ کیا کریں؟ واحد حل ہے کہ آپ جنرل الیکشن فوراً اعلان کر دیجئے گا، عوام کو اپنے منتخب نمائندے چننے کا حق دیجئے گا۔ بند کمروں کے فیصلے اب کوئی قبول نہیں کرے گا۔ اگر آپ صاف اور شفاف الیکشن نہیں کرواتے تو یہ بے چینی بڑھتی جائے گی، پاکستانی معیشت تباہی کی طرف جا رہی ہے۔ سری لنکا میں بہت کم لوگ تھے، پاکستان 22 کروڑ عوام کا ملک ہے۔ اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے کوئی ایسی صورتحال بن گئی تو کچھ بھی نہیں بچے گا، جو بڑی بدقسمتی ہوگی۔ ہم اپنے پاک اور بہادر افواج سے محبت کرتے ہیں۔ چند لوگوں کی غلطیوں کی سزا پوری قوم یا ادارے کو نہیں ملنی چاہیے۔ اصلاح کیجئے گا، اپنی پالیسیوں پہ نظر ثانی کیجئے گا، عوامی مینڈیٹ کا توہین مت کیجئے گا۔ عوام جس کے ساتھ کھڑی ہو وہی فیصلہ قبول کیجئے گا۔ یہ سانحہ ہم 71 میں دیکھ چکے ہیں، جب شیخ مجیب الرحمن کو 168 سیٹیں ملی تھی اور بھٹو صاحب کو 81 سیٹیں ملی تھی، اور جنرل یحییٰ خان نے فیصلہ بھٹو کے حق میں دیا تو ملک دو لخت ہو گیا۔ اگر ہم نے تاریخ سے سبق نہیں سیکھا تو آگے ہمارے لیے مشکلات بڑھیں گی۔ مت کیجئے گا، یہ ہم سب کا ملک ہے، ادارے بھی ہمارے ہیں، فوج بھی ہماری ہے، ملک بھی ہمارا ہے، اور عمران خان جو سب سے پاپولر لیڈر ہے، جو وفاق کی علامت ہے، باقی پارٹیاں تو کوئی سندھ تک سکر تک محدود ہے، کوئی لاہور جی ٹی روڈ تک محدود ہے، واحد پی ٹی آئی ہے جو گلگت سے، خیبر سے، چترال سے لے کے گوادر تک اور کراچی تک ہر جگہ ہے۔ یہ واحد پارٹی ہے جو پاکستان کے استحکام کا باعث بنے گی۔ عمران خان نے بار بار کہا ہے کہ بہت کچھ مجھے پتا ہے، لیکن میں نہیں کہوں گا، اس سے ادارے کمزور ہوں گے، اور پاکستان کے لیے مجھ سے بھی زیادہ مضبوط فوج کی ضرورت ہے۔ نوجوان جو 7 کروڑ ہیں، اب ان کو آپ بند کمروں کے فیصلوں سے یا جھوٹے بیانیے سے گمراہ نہیں کر سکتے، نہ ان کو آپ قائل کر سکتے ہیں۔ وہ سوچنے لگے ہیں، شعور آ گیا ہے۔ یہ شعور ہر معاشرے کے لیے جو جھوٹے لوگ ہیں، جو ظالم لوگ ہیں، ان کے لیے خطرے کا باعث بنتی ہیں، اور یہی لوگ اس سچ کو دبانے کی کوششیں کر رہے ہیں، جس میں ناکام ہوں گے۔ ارشد شریف کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جب کبھی چمن میں بہار آئے، اس نے اپنی جان کا نذرانہ دے کے اس ملک کے اس گلستان کو مزید تباہی سے بچانے کی اپنی کوشش کی ہے۔ ان چہروں کو بے نقاب کیا ہے جو رجیم چینج میں ملوث تھے، اور جس کے بعد پاکستان پہ ایک بدترین تباہی آئی ہوئی ہے۔ پاک فوج زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔ سوچئے، سوچنا جرم نہیں ہے۔ بہت شکریہ۔